है कि हाँ जी आस पास छोटी मोटी चीज़ें हो रही हैं, इनकी वजह से उनका रिस्क बंद हो गया है। नज़र भी है, बिल्कुल बेशक नज़र बरहक है, जादू भी बरहक है, करने वाला काफिर है। मतलब बरहक तो नहीं लेकिन जादू है, करने वाला काफिर है। इन तमाम चीज़ों का आज हम मसाइल का हल जाने की कोशिश करेंगे। ये छोटी मोटी चीज़ें और बहुत सारी चीज़ें आप लोग हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारे साथ मुफ्ती नूर रहमानी भाई साहब मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा ज़ामिर अब्बास ज़ैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। हमारे साथ डॉक्टर इमरान कलामी साहब भी मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। आपको हमने शो में खुश आमदीद कहते हैं। और हमारी बहुत ही प्यारी बहन हमारे रिलीजियस स्कॉलर आयशा बिलाल हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आयशा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले सवाल तो मुझे बताएं कि हमारी किस्मत का अच्छा या बुरा होना क्या किसी काली बिल्ली पे मुनहसर है? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका ताजदार मदीना हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। बड़ा अच्छा टॉपिक आज के लिए, तवाहुम परस्ती। अब पहले इसका माना, इसका तारीफ़ समझ लेते हैं कि तवाहुम का माना होता है शक, वहम, या वो चीज़ कि जो मौजूद नहीं है उसको ख़याल बातिल, यानी अपना दिमाग उसको मौजूद तसव्वुर करे, ये तवाहुम परस्ती कहलाता है। इसे कहते हैं वहम परस्ती। अच्छा, अगर इसकी और डीपली जाएं तो तवाहुम एक अलग लफ्ज़ हो गया और परस्ती एक अलग लफ्ज़ हो गया। परस्ती का मतलब पूजा करना होता है, यानी पीछे चलना होता है, यानी वहम के पीछे पीछे चलना। जब आप वहम के पीछे पीछे चलते हैं, ख़याल बातिल हों, तो फिर आप बदगुमानी की तरफ चले जाते हैं और आप सिरात मुस्तकीम से हट जाते हैं। और जब आप शैतानी रास्ते पे चलना शुरू होते हैं, यानी कि नूर भाई आप यकीन करने लग जाते हैं उसमें। हाँ, आप The moment you start believing in it। बड़ा अच्छा सवाल है बहन आपका। अब यहाँ ये होता है कि आप यकीन, बिलीव के बजाय आप वहम परस्ती को लेके आ रहे हैं। दो चीज़ आ गई, एक यकीन कामिल हो गया, एक तवाहुम परस्ती हो गई। तो आप यकीन की जो मनाजिल होती है वो तवाहुम परस्ती पे लेके जा रहे होते हैं। हवा से खमसा मुशाहिदात की बुनियाद पर आप बातें कर रहे होते हैं, मगर हमारे लिए उससे बड़ी चीज़ होती है, वो है वही अल्लाह सुब्हानहु व तआला, जो गैब के मामलात होते हैं। अब जब इसके पास ये यकीन नहीं होता तो वो उन चीज़ों पे यकीन कर रहा होता है जो मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से वो बदगुमानी की तरफ जा रहा होता है। और फिर कुरान मजीद। लेकिन मुझे बताएं नूर भाई, कोई ना कोई बैकग्राउंड तो होगा। ये बातें क्यों एकदम से बन गई कि जी काली बिल्ली अगर रास्ता काट गई? जैसे शो स्टार्ट होने से पहले भी मैं आपसे बात करी थी कि बहुत सारे लोगों को ये पता होता है कि कौन सी बिल्ली वाकई असल में बिल्ली है और कौन सी बिल्ली बिल्ली नहीं है, किसी का रूप धार के आई हुई है, कोई बिल्ली का रूप धार के कोई मखलूक आई हुई है। इसकी वजह पता है क्या? हम बहुत अरसे तक बर्रे सग़ीर में हिंदुओं के साथ रहे। अच्छा, अब यहाँ हमारे यहाँ तो कुरान और हदीस है ना हमारे लिए। अब वहाँ तो वो उनकी वो मुशाहिदात थे या उनकी बातें थीं या खाम ख्याली थी। मैंने एक बात की ना कि वहम जो है वो खाम ख्याली से, तो उन्होंने अब चीज़ें कह दी कि काली बिल्ली अगर रास्ता काटे या आप कैंची चलाएँगे ना, तो जो उसमें जो बदरूएँ होती हैं, तो जब बदरूएँ कटती हैं तो उनकी नहूसत से, ये बिलीफ उनका है, तो उनकी नहूसत से मियाँ बीवी में झगड़े हो जाते हैं, नफ़रतें हो जाती हैं और घर बर्बाद हो जाते हैं। हाँ, हमारे यहाँ भी ये तसव्वुर आ गया कि कैंची चलाओ। भाई पहली बात है, इस्लाम में बदरू का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। इस्लाम में चुड़ैल और भूत का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। हाँ, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हाँ, बड़ा अच्छा सवाल। देखिए बहन, एक इंसानी मखलूक यानी इंसान है, और फिर जिन्नात हैं। जिन्नात में मेल और फीमेल भी हैं, यानी जिन और जिन्नी भी हैं, और यहाँ इंसान और औरत भी हैं। सही, ठीक है। अल्लामा साहब आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, परवर आलम ने जो कायनात को खल्क़ किया तो उसने तो इस कायनात को फितरत सही पर खल्क़ किया है, ठीक है ना। यही वजह है कि तमाम मखलूक़ात बाद में आई हैं, खुदा का नुमाइंदा पहले आया, ठीक है, नबी की सूरत में, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सूरत में, ठीक है। अलबत्ता ये ज़रूर हुआ कि जब हज़रत आदम को सजदे से इनकार किया शैतान ने, और शैतान चला वक्त नामालूम की मोहलत देकर, और ये कहकर चला था कि परवार मैं तेरे बंदों को बहकाऊँगा, ठीक है ना। कैसे बहकाएगा? कहा सिरात मुस्तकीम में बैठ जाऊँगा मैं, ठीक है। तो तेरी तरफ आने वाले रास्ते हैं, वहाँ से तो ये मामलात। अच्छा, जहाँ तक ताल्लुक़ का अजिन्ना क्या के वजूद का, तो अजिन्ना का वजूद जो है वो माक़ब्ल उसमें बहुत नहीं, ये भी रिवायत में शैतान भी तो जिन है ना, अगर हम देखा जाए तो जिन है। हाँ जी, वो भी शैतान भी जिन है। तो अजिन्ना का तस्वुर जो है कायनात खल्क़त कायनात से पहले का मौजूद है, ठीक है, कि वो ज़माना भी था कि जब ज़मीन पे जिन्नात ही से, ठीक है। तो बात यह है कि जब उधर से शैतान ये चैलेंज लेके चला खुदा की बारगाह में, ठीक है, मैं सिरात मुस्तकीम में बैठूँगा। अच्छा, बात क्या है कि क्या वो अपने चैलेंज में कामयाब हो गया, ठीक है। तो वाज़ेह से हुक्म है कि तू सिरात मुस्तकीम में बैठ जा, लेकिन जो मेरा बंदा होगा, उसने कहा कहते हैं शुमाल से आने वाले को बहकाऊँगा, जुनूब से आने को बहकाऊँगा, लेकिन
آواز آئے کہ دیکھو جو میرا بندہ ہوگا نا وہ نہیں بھیگے گا، ٹھیک ہے، آسمان کی طرف دیکھے گا یہ سر کو سجدے میں رکھ دے گا، اس کو نہیں بھیگنے دیں گے ہم، جو واقعی ہمارا بندہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ جو تصور ہے ان توہمات تصور کا، ہے، سوال بھی بڑا ہے کہ ہم اپنے اندر ٹٹولیں کہ ہاں ہم ہیں اللہ کے بندے، جی کہ ہم بھٹکے تو نہیں۔ اچھا، اب دوسری بات یہ ہے کہ جیسے کہ نور صاحب نے کہا کہ یہ اپنی جگہ طے ہے کہ دنیا کا سب سے قدیمی مذہب جو ہے وہ ہندو ہے، بت پرستی قدیم، سب سے قدیم مذہب یہی ہے۔ سب سے قدیم مذہب ہونے کے ناطے سے یہ کہ یعنی بیشتر جو یعنی رسومات کہہ لیجیے، پازیٹیو بھی اور نگیٹیو بھی، دونوں طرح کی رسومات جو ہیں، ہم برصغیر کے بالخصوص جو لوگ ہیں وہ انسپائر ہوئے ہندوستان میں ایک عرصے تک وہاں پر رہے، اور جو ابھی وہاں پہ ہیں وہاں پہ ابھی تک بھی وہ ظاہر ہے کہ ان چیزوں سے متاثر ہیں۔ اچھا، کیا یہ توہم پرستی خالی اسلام میں ہے، مسلمانوں میں ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ دنیا کے جو ایڈوانس ممالک ہیں جی جی وہاں چلے جائیے، وہاں آپ کو ہم سے بھی زیادہ ملیں گے وہاں پہ، بالکل ایسے ٹھیک ہے نا۔ اب اس وقت نام ایسا نہیں آ رہا ہے، ٹینس کی کھلاڑی ہے، ٹھیک ہے نا، وہ آپ دیکھیے 5 مرتبہ بال کو مارے گی زمین کے اوپر، ٹھیک ہے نا۔ اسے پوچھا کہ کیوں کرتی ہے ایسا؟ کہا کہ نہیں، میں جب بھی اگر 5 مرتبہ زمین پہ ٹینس کے بال کو نہ ماروں اور اسے کم کر دوں تو وہ گیم ہار جاتی ہوں میں، ٹھیک ہے نا۔ ٹھیک ہے، اب یہ اس قسم کے بہت سارے واقعات ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور میں خود ایک مرتبہ بلغاریہ میں تھا، تو وہاں پہ جن کے میں ٹھہرا ہوا تھا وہ کرسچن تھے، تو ان کے یہاں صورتحال یہ ہوا کہ میں نے ایسی ازرائے مزاح ایک گفتگو کر دی، تو مجھے حیرت اس بات پہ ہوئی کہ ہم تو اپنا برصغیر میں اپنے پاکستان میں ہم خواتین کو یا اپنے ماحول کو کہتے ہیں کہ تمام پرست ہم جہاں پہ ہیں اور شخص کے ساتھ ہیں، وہاں تو یعنی جہاں پہ 95% سے زیادہ کہ 99% لٹریسی ہے، ٹھیک ہے نا، ایجوکیشن وہاں پہ ایڈوانس سب کچھ ہے۔ وہاں عالم یہ ہوا کہ فقط ایک ذرا سی بات کیا کہی تھی کہ وہاں پہ جتنے دن میں رہا ہوں اتنے دن وہ کوئی نہ کوئی فیملی آتی رہی کہ ہمارا یہ ہو گیا، ہمارا یہ ہو گیا۔ میں حیران ہی ہو گیا کہ ہم تو اپنا کہتے تھے، ٹھیک ہے نا، تو ہم پسماندہ ملک میں رہنے سے ہمارا اس چیز ہوگی کہ یہ تو ایڈوانس ممالک ہیں یہاں یہ عالم ہے۔ تو دیکھیں یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو شیطان نے کیا کیا کہ آنے کے بعد اس نے وسوسوں کو پیدا کر دیا، اس میں ٹھیک ہے نا، شک کو اور وسوسے کو پیدا کر دیا۔ اس سے زیادہ نہیں کر سکتا شیطان کچھ بھی، ٹھیک ہے نا، یہ طے اپنی جگہ۔ شیطان کا اختیار فقط اس حد تک ہے، ان نادیدہ قوتوں کا اختیار خالی اس حد تک ہے کہ یہ وسوسے پیدا کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اس کے علاوہ یعنی کہ اور باقی جو عام چیزیں ہو رہی ہیں آپ کے ساتھ وہ شیطان کی بس میں نہیں، وہ صرف وسوسے ڈالنا اس کا کام تھا۔ عمران بھائی جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، ایک ہوتے ہیں وساوس، وہم، اور ایک ہوتا ہے تفاعل۔ تو حدیث شریف میں تفاعل کا ذکر آتا ہے کہ تفاعل کا مطلب ہے نیک فعل لینا۔ نیک فعل یہ ہے کہ جیسے کسی سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی سابقہ پڑا اور وہ دشمنوں میں سے ہے اور اس کا نام سہل ہے، تو آپ نے فرمایا اس کا نام سہل ہے تو اس سے امید ہے کہ اب معاملات ہمارے آسان ہوں گے۔ یہ کہلاتا ہے تفاعل، کہ کسی بھی ایک اچھی چیز سے اپنے لیے ایک اچھا پازیٹیو وہ لینا کہ ہمارے لیے کوئی راستہ نکلے گا۔ ایک ہے توہم یا وساوس۔ وساوس ایک ہوتے ہیں فزیکلی جو انسان کو اپنے بارے میں ہوتے ہیں کہ جی میرے ہاتھ گندے ہیں، یہاں سے لگا دیے تو گندے ہو گئے، اس کو بار بار دھو رہی ہیں، تو یہ ایک توہم ہے، تب وسوسے کی بیماری ہو جاتی ہے انسان کو کہ میں نے وضو کیا نہیں کیا، میں پاک ہوں نہ پاک ہوں، مستقل وسوسے رہتے ہیں۔ یہ نماز پڑھنی شروع کی عبادت میں، تو جس طرح علامہ صاحب نے فرمایا شیطان نے کہا کہ میں ہر راستے میں آگے بیٹھوں گا، تو وہ اسی طرح نماز میں عبادات میں بھی آ کے وہ بار بار وسوسے ہم ڈالتا ہے کہ بھائی تمہاری نماز کا فائدہ کوئی نہیں، قبول تو ہونی نہیں، تم پڑھ کے کیا کرو گے، چھوڑو نماز ہی مت پڑھو۔